से अलग है सब से जुदा, सुनो एक नई आवाज, बातें नई है नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेश कदम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, खैर मकदम है आपका पेश कदम के इस नए शुमारे में। मैं हूं आपका मेजबान शाहिद उवैस और मैं आदिल बख्शी। बात होगी रेडियो टेक्नोलॉजी किस तरह वजूद में आई, क्रिकेट आलमी कप 2011 की देंगे आपको मजीद जानकारी, करेंगे डाडसरा पुलवामा की सैर, साथ ही साथ जानेंगे पानी पीने के फवाहिद, जानेंगे बेरोजगारी से बचने के नुस्खे। आप पेश कदम को सुन रहे हैं FM 102.6 मेगाहर्ट्ज पे। लेकिन हमेशा की तरह शुरुआत करते हैं हमारी कवर स्टोरी के साथ। मुख्तलिफ इदारे, चाहे वो सरकारी हो या गैर सरकारी, वक्तन फवक्तन अवाम उन्नास की बहबूदी या सहूलियत के लिए इकदामात उठाने का दावा करते हैं। एक साल कब जम्मू एंड कश्मीर बैंक ने भी एक स्कीम इस दावे के साथ शुरू की थी कि इसे लोगों को सहूलियत मैसर होगी। ये स्कीम है बैंक के जरिए कायम किए गए खिदमत सेंटर्स की। खिदमत सेंटर्स या खिदमत मराकज़ किस हद तक कामयाब रहे हैं, आइए इसका जायजा लेते हैं बिलाल कुच्छे की तैयार करदा इस रिपोर्ट के साथ। चंद हफ्ते कबल हमने पेश कदम में खिदमत सेंटर्स के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की थी, जिसमें हमने इस स्कीम जो कि जम्मू व कश्मीर बैंक ने पिछले साल के माह फरवरी से शुरू की थी के फ़वाइद के बारे में बात की थी। जाहिर है कि हमने बैंक हुकाम से बात करके इन फ़वाइद के बारे में जानकारी आप तक पहुंचाई थी, लेकिन अब जब कि इस स्कीम को मुतारिफ हुए एक साल भी गुजरा, इन खिदमत सेंटर्स में काम करने वाले नौजवान काफ़ी मायूसी का इजहार करते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि इस स्कीम से मुतलिक जो उनकी उम्मीदें थीं वो सही साबित नहीं हुई। ये लड़गाम सेंटर खदमत सेंटर बैंक दित गई सठा खुश कि यह सहूलियत ये बेनिफिट वो तम सात हक तम सात जनतक बाग, मगर वनकन तम बाग तम वुचन खतर खाबस मज, मगर तमिक फला छो वन कहें वरी वोत मे किराए दुकानस यानी कि गरी चंद मज मोलिश पोस दिवान किराए दुकान बिजली फीस यपर करो एग्रीमेंट एग्रीमेंटस मज वोनमुत कि करो कम तो सर्विस दिमो गो तम पे 6 रेत बाद लगो ये लोन रेज तथ 6 रेत बाद लगो इंटरेस्ट तथ 6 रेत बाद रोज किस्त चालू ये जन वरी तो 2 रेत गई लोन तो गो पचमी वरी मार्चस मज रेज इंटरेस्ट लोग तक खसने वरियस मे पचम लट वो मे ये 10,500 रुपये इंटरेस्ट खरीद ना दिख लोन डॉक्यूमेंटेशन ना दिख कह फैसिलिटी ना कह गन तौर CSC ऑफिस प्रोजेक्ट JK बैंक हेड कॉर्पोरेट ऑफिस तक वन दपान हे यह गो बैंकस रबत लगभग ये JK बैंकस मतलब स्टैंड 5 खिदमत सेंटर थमो जुड़ित 5 मज 4 बहन गसान ऑफिस मज है सहूलियत लोग हसा वन बरहा बिजली फीस ये करा यह चीज ये सोशल वेलफेयर फंडस वन पचम लट नरेगा काम फंडस त्रावान तम दपो पचम लट दिमो करो कम यह करो खिदमत सेंटर थ्रो, मगर सह कम गई वन थान पूरा कहें बे हसा करो पचम लट वन सेंट्रल गवर्नमेंट 7,500 रुपये थमित पर हेड तरन खिदमत सेंटर वाले सन ये जन JK बैंक वाले वन है ना गवर्नमेंट गवर्नमेंट दपान दिवान प्रत वरी प्रत रेत फंडस खतर अकिस लड़कस 7,500 रुपये, मगर वन तम कुछ जाए अमल मज ये थे खालिद शाहीन जो कि त्राल लुरगामा में अपना खिदमत सेंटर चलाते हैं। मैं खिदमत सेंटर चला रहा हूँ इस वक्त पामपुर एरिया में, तो लोगों का ये कहना बहुत हद तक सही है कि उनको मतलब एक कोई खातिर खा खिदमत नहीं मिल रही है। कोई भी खिदमत चाहे गवर्नमेंट साइड से हो या कोई प्राइवेट इदारा हो, हम उन तक कोई भी खिदमत हम नहीं पहुंचा पा रहे हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह है कि ये जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी इसकी थी JNK बैंक। बात भी सही है कि मतलब
गवर्नमेंट साइड से अगर देखा जाए तो डिपार्टमेंट्स अभी कंप्यूटराइज नहीं हुए, या ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की तरफ से अभी कोऑपरेशन नहीं मिल रही है उनको, या उसमें टाइम लगेगा वो गवर्नमेंट की डायरेक्ट सर्विसेज लोग उन तक पहुंचाने के लिए खिदमत सेंटर के जरिए। लेकिन जहां तक छोटी छोटी सर्विसेज थी, कुछ सर्विसेज थी जो J&K बैंक प्रोवाइड कर सकता था, इन्होंने एक टाइप किया था कश्मीर यूनिवर्सिटी, JK बोस, IGNO और DOEC के साथ इन्होंने टाइप किया था कि मतलब उनकी कुछ एजुकेशनल सर्विसेज यहाँ प्रोवाइड कराएंगे खिदमत एजू सर्विसेज के नाम से। लेकिन 6-7-8 महीने गुजरने के बाद भी अभी तक उसमें से कोई सर्विस नहीं पहुंची है। अगर वो सर्विसेज हो जाती तो स्टूडेंट कम्युनिटी को डायरेक्टली हम कह सकते थे कि खिदमत बहम पहुंच सकती थी। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूंगा कि 1.5 साल हो गया है लॉन्च हुए इस लगभग खिदमत सेंटर प्रोजेक्ट को। लेकिन अचंभे की बात है, ताज्जुब की बात यह है कि आज भी यहाँ लोग आते हैं, वो पूछते हैं कि खिदमत सेंटर किस लिए है, इसका पर्पस क्या है। तो इसी बात से अंदाजा हो जाएगा आपको कि किस हद तक एडवर्टीजमेंट हुआ है इस खिदमत सेंटर का। सर्विसेज तो दूर की बात है। ये थे मंजूर अहमद जो कि कदलबल पांपोर में खिदमत सेंटर चलाते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि आम लोग भी इस स्कीम के हवाले से पुरइत्मीनान नहीं हैं। बिजली फीस सह खिदमत सेंटर पे लिहाजा वह सह बैंकन पे लान आसान पे सुबह शाम तक सह लान आंदन तथ मे जनान मर्द बुजुर्ग खास कर यह सर्दी हंदिस मौसमस मज। ये थे मोहम्मद शाबान भट्ट जो कि पेशे से एक दुकानदार हैं। मे गई सठा मसरत, मे दोप वारिया सहूलियत, लुक बड़े ओल्ड एज पेंशन छुक, मे दोप यह पे गामों मज अंद पे गाम तमन मिले सहूलियत मिले सहूलियत, मगर सपदो न वुन मुमकिन क्या। ये थे एक बुजुर्ग शहरी मोहम्मद सुल्तान भट्ट जो कि इन सेंटर्स के बारे में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। हमने बारहा बैंक हुकाम से इन खदशात के बारे में इनका रद्द-ए-अमल जानने की कोशिश की, लेकिन हमारी तमाम तर कोशिशों के बावजूद उन्होंने इस मौजू पर बात करने से इनकार किया। टेक्नोलॉजी ने हमेशा से ही इंसानी जिंदगी को असरअंदाज किया है, चाहे वो टाइपराइटर की इजाद हो या कंप्यूटर की। टेक्नोलॉजी ने जिंदगी के हर शोबे में अपना किरदार बखूबी निभाया है। ऐसी ही एक टेक्नोलॉजी है रेडियो टेक्नोलॉजी। जानते हैं मजीद रेडियो टेक्नोलॉजी के बारे में हमारे संगमील सेगमेंट में फयाज अहमद से। रेडियो टेक्नोलॉजी एक ऐसी इजाद थी जिसने पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा किया और आजकल के दौर में रेडियो की गूंज हर किसी कोने में सुनाई दे रही है। रेडियो टेक्नोलॉजी की इजाद में 2 अहम चीज़ें कारआमद थी, टेलीग्राम और टेलीफोन। 1860 में स्कॉटलैंड के साइंसदान जेम्स मैक्सवेल ने रेडियो लहरों को दरियाफ्त किया। फिर 1886 में जर्मनी के रुडॉल्फ हर्ट्ज ने वाज़ेह तौर पर साबित किया कि बरक़ीरों को खला में आसानी से रेडियो लहरों की शक्ल में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जा सकता है। रुडॉल्फ हर्ट्ज की इस दरियाफ्त पर फिर इटली के साइंसदान मार्कोनी ने 1895 में काम किया और पहली बार रेडियो सिग्नल भेजी और वसूल की। मार्कोनी ने अंग्रेजी के एस हरूफ को रेडियो सिग्नल के बतौर भेजा और वसूल किया। पहले रेडियो टेक्नोलॉजी को जहाजरानी में इस्तेमाल किया जाता था, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें बहुत सारी तब्दीलियां आई और आज हर एक जगह इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। रेडियो टेक्नोलॉजी की तरक्की का दौर 19वीं सदी से शुरू हुआ। समंदरी जहाजरानी के साथ साथ हवाई जहाज़ों में भी इसका इस्तेमाल होने लगा। 1920 में इस टेक्नोलॉजी को मजीद निखारा गया और अब ये आवाज़ तक ही महदूद न रही बल्कि इसकी वसातत से तस्वीर भी देखी जाने लगी। ये दौर था टेलीविजन के आगाज का। 1954 में पहला ट्रांजिस्टर बनाया गया जिसमें 2.2 वोल्ट की बैटरी लगाई गई। ट्रांजिस्टर ने न सिर्फ रेडियो के ढांचे को छोटा किया बल्कि इसकी कीमत में भी कमी की, जिसकी वजह से ये टेक्नोलॉजी आम लोगों तक पहुंच गई। आज हमारे पास रेडियो टेक्नोलॉजी का अहम और कारआमद आला मोबाइल फोन दस्तयाब है। इस छोटे से आले ने हमारी जिंदगी को बदल के रख दिया है। हम पहले के मुकाबले में बहुत आसानी से एक दूसरे से राब्ता कायम कर सकते हैं। मोबाइल फोन की मदद से हम मौसीकी, इंटरनेट और दीगर कई चीजों के मजे ले सकते हैं। गर्ज ये कि रेडियो टेक्नोलॉजी की वजह से आज हम ये भी कह सकते हैं कि दुनिया आज आपकी जेब में सिमटी हुई है। दिन ब दिन बेरोजगारी की सतह में इजाफा होता जा रहा है। इससे निपटने के लिए सरकारी और गैर सरकारी दिन रात काम कर रहे हैं। एम्प्लॉयमेंट एंड करियर काउंसलिंग सेंटर बेरोजगारी दूर करने के लिए कौन से इकदाम उठा रही है?
سنتے ہیں ایمپلائمنٹ اینڈ کریئر کاؤنسلنگ پلوامہ سینٹر کے ڈپٹی ڈائریکٹر خورشید احمد سے کی گئی یہ گفتگو ہمارے صحافی عمر ننگرو کے ساتھ کریئر کاؤنسلنگ میں۔ السلام علیکم، آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے ڈیپوٹی ڈائریکٹر کریئر کاؤنسلنگ سینٹر پلوامہ۔ خورشید صاحب، امپلائمنٹ اینڈ کریئر کاؤنسلنگ سینٹرز کا تعارف کرائیے۔ ڈسٹرکٹ امپلائمنٹ اینڈ کاؤنسلنگ سینٹر پلوامہ ہے یہاں پہ ہمیں بہت سے اسکیمز ہوتے ہیں انڈر سیلف امپلائمنٹ اسکیمز۔ ہمارے سامعین کو سیلف امپلائمنٹ اسکیمز سے باخبر کرائیے۔ سیلف امپلائمنٹ اسکیمز اس میں رینج ہوتا ہے 2 لاکھ سے 10 لاکھ تک۔ 15% اس میں مارجن منی ہم دیتے ہیں انٹرسٹ فری فار 5 ایئرس، اور بینک کا جو لون کمپوننٹ ہوتا ہے وہ اپ ٹو 75% ہوتا ہے۔ اس میں پہلے 2 سال جو بھی یہ انٹرسٹ وغیرہ چڑھتا ہے وہ بھی ڈپارٹمنٹ ہی بیئر کرتا ہے۔ دیئر آفٹر کینڈیڈیٹ نے انٹرسٹ ریٹ بینک کی تو وہ بیئر اس نے خود کرنی ہے۔ خورشید صاحب، اس اسکیم سے مستفید ہونے کے لیے ہمارے تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں کو کون کون سے شرائط پورے کرنے ہوں گے؟ سیلف امپلائمنٹ میں ہم نے رکھی ہے کینڈیڈیٹ شوڈ بی مڈل پاس، ہی شوڈ بی ڈومسائل آف دا ڈسٹرکٹ، ہی شوڈ بی ان ایمپلائڈ، بس نتھنگ بیانڈ دیٹ۔ اس اسکیم سے فائدہ اٹھانے کے لیے بے روزگار نوجوانوں کو کن سے رابطہ کرنا چاہیے؟ اس کے لیے انہوں نے ہمارے پاس رابطہ کرنا ہے۔ ڈسٹرکٹ ٹاسک فورس کمیٹی جو ہر ایک ڈسٹرکٹ میں کانسٹیٹیوٹڈ ہے، سال میں 2 بار 3 بار اکارڈنگ ٹو اویلیبلٹی آف ٹارگیٹ انٹرویوز کرتے ہیں۔ فرسٹ وی انوائٹ دا applications, thereafter we conduct the interview of the candidates, اور candidate who competes in the interview اتنا سخت نہیں ہوتا، انٹرویو یہی ہوتا ہے ویریفیکیشن آف ڈاکیومنٹس ہوتی ہے۔ آج تک آپ کے سینٹر نے کتنے یونٹ سپانسر کیے ہیں؟ آج تک ہم نے بہت سے کروڑوں روپے میں انفیکٹ یہ سبسڈیز ریلیز کیے ہیں۔ میں آپ کو کرنٹ ایئر کا ہی ڈیٹیل دے دوں گا۔ 1,03,00,000 روپے ہمیں کرنٹ ایئر میں ایئر مارک تھا، جو آلموسٹ سارا ریلیزڈ ہے ان فیور آف دا یونٹس سلیکٹڈ بائی ڈسٹرکٹ ٹاسک فورس کمیٹی فار اسٹیبلشمنٹ آف ڈفرنٹ ٹائپ آف سیلف جنریٹنگ انکم یونٹس۔ خورشید صاحب، اس کے علاوہ آپ کا محکمہ اور کون کون سے مواقع فراہم کراتا ہے؟ ایک تو میں نے سیلف امپلائمنٹ کا آپ کو تفصیلاً بتایا ہے، دوسرا ایک جب سے گورنمنٹ آئی ہے جو موجودہ سرکار ہے، انہوں نے شیری کشمیر امپلائمنٹ ویلفیئر پالیسی فار یوتھ لانچ کی ہے۔ اس زمرے میں میٹرک پاس سے اب جو بھی کینڈیڈیٹ پوسٹ گریجویشن تک ہے ہم ان کو منتھلی بیسس پہ والنٹرلی سروس الاؤنس ریلیز کرتے ہیں۔ دیٹ رینج فرام 650 ٹو 1200، وہ بھی 3 سال کے لیے گورنمنٹ نے رکھا ہے۔ اس میں خاص کوئی فارملٹی نہیں ہے۔ ون شوڈ بی ان ایمپلائڈ کینڈیڈیٹ، اور وہ ہونا چاہیے ڈسٹرکٹ کا، اور اس کی ایئرلی یہ جو انکم ہے 1.5 لاکھ سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، اور نمبر 2 اس میں 26 سال سے 38 سال تک ایج گروپ رکھا ہے۔ اور آپ سیلف ہیلپ گروپ کی بات کر رہے تھے، اس کی وضاحت فرمائیے۔ سیلف ہیلپ گروپ ہے جو بھی پالی ٹیکنک کر کے 3 سال میں ڈپلوما کریں یا ڈگری 5 سال میں کوئی انجینئرنگ میں کرے، کسی انجینئرنگ میں، اٹ انکلوڈز کمپیوٹر، الیکٹرانک، موبائل، آٹو موبائل، سول، 5 لڑکوں کا گروپ بنایا جاتا ہے، منیمم 5 میکسیمم 10۔ ان کو ہم پھر ایک سیلف ہیلپ گروپ کی صورت میں رجسٹریشن کرتے ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں۔ جس کی ہم یہاں کریں گے یہ رجسٹریشن، جس ڈسٹرکٹ کے وہ ہوں گی، وہاں جتنی ٹوٹل بجٹ ہوگی، یو ول ناٹ بلیو اٹ، جو بجٹ ڈیولپمنٹل ڈپارٹمنٹس کے پاس ہوگی 30% آف دیٹ بجٹ از ٹو بی کیپٹ پرزروڈ فار سیلف ہیلپ گروپس۔ اس میں کوئی ٹینڈرنگ کمپٹیشن میں انہوں نے نہیں آنا ہے، کوئی فارملٹی نہیں ہے، صرف انہوں نے 30% ڈیولپمنٹ بجٹ کا پیسہ یوٹیلائز کرنا ہے تھرو ڈفرنٹ اسکیمز۔ جو بھی کام ان کو الاٹ ہوگی فرام ریسپیکٹو ایکشنز، وہ ان کو الاٹ ہو جائے گی ٹو دا ایکسٹینٹ آف 30%۔ یہ بھی ایک بہت بڑا انسینٹیو ہے فار آور ایجوکیٹڈ ڈپلوما ہولڈرس اینڈ ڈگری ہولڈرس انجینئرس۔ آپ آخر میں تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ ہمارا میسج یوتھس کے لیے ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ اپنے ریسپیکٹو ڈسٹرکٹس میں امپلائمنٹ ایکسچینجوں کے ساتھ رابطہ کریں، اور یہ جو بہت اچھی اسکیمز اویلیبل ہے ان سے فائدہ اٹھائے، خاص کر جو کوئی یونٹ اسٹیبلش کرنے کے حق میں نہ ہو اس کو والنٹرلی سروس الاؤنس کے لیے فائل اپنی بنانی چاہے، سو دیٹ وی کین ریلیز ہز منتھلی ویس۔ ٹھیک 12 دن رہ گئے ہیں کرکٹ دنیا کے سب سے بڑے مقابلے کی، کرکٹ عالمی کپ 2011۔ کون سی کرکٹ ٹیم کس گروپ میں کھیلے گی؟ جانیں گے کون سی کرکٹ ٹیم ہوگی ایک دوسرے کے مد مقابل ہمارے کھیل کے رنگ عادل بخشی کے سنگ میں۔
کرکٹ عالمی کپ 19 فروری 2011 کو شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس سال کے کرکٹ عالمی کپ کی میزبانی جنوبی ایشیا کے 3 ملک بھارت، بنگلہ دیش اور سری لنکا کر رہے ہیں۔ یہ اعزاز پاکستان کو بھی حاصل ہونا تھا، لیکن وہاں کے ناسازگار حالات کو دیکھ کر یہ ممکن نہ ہو سکا۔ تینوں ملک کل 14 اسٹیڈیم کرکٹ عالمی کپ میچوں کی میزبانی کے لیے ان ملکوں نے میسر کر رکھے ہیں۔ ان 14 اسٹیڈیمز پہ کل 49 میچ کھیلے جائیں گے اور یہ عالمی کپ 19 فروری 2011 سے لے کر 2 اپریل 2011 تک جاری رہے گا۔ اس سال کے عالمی کپ میں کل 14 ٹیمیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گی اور ان 14 ٹیموں کو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے 2 گروپس میں تقسیم کیا ہے، گروپ اے اور گروپ بی۔ ہر ایک گروپ میں 60 ٹیمیں موجود ہیں۔ گروپ اے ان 60 ٹیموں پر مشتمل ہے: آسٹریلیا، پاکستان، سری لنکا، نیوزی لینڈ، زمبابوے، کینیا اور کینیڈا، جبکہ گروپ ڈی میں انڈیا، ساؤتھ افریقہ، انگلینڈ، ویسٹ انڈیز، بنگلہ دیش، ہالینڈ اور آئرلینڈ کی کرکٹ ٹیمیں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گی۔ ٹیمز کی گروپ بندی انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ان ٹیموں کی سابقہ کارکردگی کی بنیاد پر تشکیل دیتی ہے، یا یوں کہیں ایک کرکٹ ٹیموں کی روزہ رینکنگ کو مد نظر رکھ کر کی جاتی ہے۔ اس سال کے کرکٹ عالمی کپ میں 14 کرکٹ اسٹیڈیموں کا استعمال ہوگا، لیکن سب سے زیادہ کرکٹ میچ بھارت کے کرکٹ میدانوں پہ کھیلے جائیں گے۔ بھارت کل 29 عالمی کپ میچوں کی میزبانی کر رہا ہے۔ پہلا میچ 19 فروری 2011 کو شیری بنگلہ نیشنل اسٹیڈیم میرپور بھارت اور بنگلہ دیش کی ٹیموں کے مابین کھیلا جائے گا، جبکہ اس بڑے ٹورنامنٹ کا فائنل 2 اپریل 2011 کو ممبئی کے وانکھڑے اسٹیڈیم پہ کھیلا جائے گا۔ اس سال کے عالمی کپ میں 42 لیگ میچ کھیلے جائیں گے اور ان 42 میچوں میں سے کل 8 ٹیمیں دونوں گروپوں میں سے کوارٹر فائنل کی دوڑ میں شامل ہوں گی۔ پھر یہ 8 ٹیمیں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گی اور ان 8 ٹیموں میں سے صرف 4 ٹیموں کو سیمی فائنلز میں جگہ ملے گی۔ پہلا سیمی فائنل 29 مارچ کو پریمداسا اسٹیڈیم کولمبو میں کھیلا جائے گا، جبکہ دوسرا اور آخری سیمی فائنل 30 مارچ کو پنجاب کرکٹ اسٹیڈیم موہالی پہ کھیلا جائے گا۔ ان 2 سیمی فائنلز کی کامیاب ٹیمیں 2 اپریل 2011 کو وانکھڑے اسٹیڈیم ممبئی میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ورلڈ کپ چیمپئن شپ کے لیے کھیلیں گی۔ دیکھنا ہے کہ اس 43 دن کے کرکٹ عالمی کپ سفر میں کون سی کرکٹ ٹیم سرفرست ہوگی اور عالمی کپ کا بڑا خطاب اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوگی۔ آپ پیش قدم کو سن رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پہ۔ آج کل کا دور مقابلے کا دور ہے اور اس مقابلے کے دور میں آپ کے پاس نئی ٹیکنالوجی کی جانکاری اور اچھے کمیونیکیشن سکلز ہونا لازمی ہے۔ کیا آپ کے پاس ہے وہ ہنر جو اس دور میں آپ کو کامیابی دے سکتا ہے؟ پریشان نہ ہو، ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے حاضر ہیں۔ کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ آپ کو ایک ایسا موقع فراہم کر رہا ہے جس کا فائدہ اٹھا کر آپ اس مقابلے کے دور میں برتری حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ سیکھ سکتے ہیں جدید آڈیو ایڈیٹنگ سافٹ ویئر، ساؤنڈ سسٹمز اور کمپیوٹرز کے بارے میں۔ عام طور پر یہ سب سیکھنے کے لیے آپ کو بھاری فیس ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن ہم آپ کو یہ سب سکھا سکتے ہیں بالکل مفت۔ جی ہاں، بالکل مفت۔ نہ صرف اتنا، کمیونٹی ریڈیو آپ کے کمیونیکیشن سکلز کو بھی نکھارتا ہے اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ تو دیر کس بات کی، رابطہ کیجئے کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ سے۔ ہمارا اسٹوڈیو اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ میں واقع ہے۔ آج کے ہیلتھ سیگمنٹ میں ڈاکٹر فیاض بتائیں گے کہ انسان کو پانی کس طرح اور کتنی مقدار میں پینا چاہیے۔ جہاں تک پانی کا سوال ہے، فارسی میں کہاوت ہے آب حیات است، یعنی پانی زندگی ہے۔ پانی کے بغیر زندگی کا تصور ناممکن ہے۔ جس طرح ہوا سانس لینے کے لیے ضروری ہے، اسی طرح پانی زندہ رہنے کے لیے بہت ہی لازمی ہے۔ ایک انسان کو صحت مند رہنے کے لیے 24 گھنٹے میں کتنے لیٹر یا کتنے مقدار پانی کی ضرورت؟ سب سے پہلے تو یہ ہمارے سماج میں یعنی کشمیر میں لوگوں میں پانی پینے کا تصور ہے ہی نہیں۔ پانی وہ پیتے ہیں 1-2 گلاس بس، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک انسان کو صحت مند رہنے کے لیے دن میں وزن کے مقدار سے پانی لینا ہے۔ مثلاً اگر ایک کسی مرد یا عورت کا وزن 70 کلو گرام ہے، اسے
10 سے 12 गिलास तक पानी पीना है और जितना वज़न ज़्यादा होगा पानी की मकदार उतनी बढ़ती जाएगी। पानी बदन के लिए, इंसानी बदन के लिए, इंसानी जिस्म की मशीनरी की कारकर्दगी के लिए इंतहाई ज़रूरी है। अब सवाल यह है कि पानी कैसे पिया जाए। पानी को पीने से पहले यानी काबिल इस्तेमाल बनाने से पहले ये ज़रूरी है कि उसे कम अज़ कम 20 मिनट तक उबाला जाए। उबालने से पानी में वो जरासीम ख़त्म हो जाते हैं जो इंसानी सेहत के लिए मुज़िर हैं। कुछ लोगों का ये ख़याल है जो कि बिल्कुल गलत और बेबुनियाद है कि पानी उबालने से थायराइड की बीमारियां पैदा हो जाती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पानी को उबालना बहुत ज़रूरी है, कम अज़ कम 20 मिनट के लिए, ताकि उसमें मौजूद जरासीम मर सकें और इंसानी सेहत पर मुज़िर असरात न पड़ सकें। अगर हम उबाला हुआ पानी पिए तो हमें कई बीमारियों से निजात मिलती है, जैसे कि यरकान, इसहाल, उल्टियाँ, दस्त, कै, ये सारी बीमारियों से बचा जा सकता है। यानी म्यादे और अंतड़ियों की बीमारियों से पूरी तरह बचा जा सकता है अगर एक इंसान पानी पीने में ख़ास ख्याल रखे, यानी पानी को 20 मिनट तक उबाले। कम पानी पीने से हमारे जिस्म को डिहाइड्रेशन यानी जिसे नाबेदगी कहते हैं पैदा होती है, तो हमारे जिस्म की जो कारकर्दगी है उस पर इंतहाई मनफी असरात पड़ते हैं। सबसे पहले थकन का एहसास होता है, यानी आदमी जो फ़र्द है वो पूरी तरह काम नहीं कर सकता, उसे जल्द ही थकावट का एहसास होता है। 2, जो लोग पानी की मकदार उतनी नहीं पीते हैं जितनी बदन को ज़रूरत है, उनमें गुर्दों की पथरी के इम्कानात बहुत ज़्यादा होते हैं। वज़न भी ज़्यादा होता है उन लोगों में जो बहुत कम पानी पीते हैं। यहाँ खासकर कश्मीर में सर्दियों में, जो सर्दियों का मौसम है, लोग बहुत ही कम पानी पीते हैं। खासकर अस्थमा वालों को या सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, जो मौसम सरमा की सौगात है हमारे समाज में, इन बीमारियों से बचने के लिए पानी की मकदार लेना बहुत ज़रूरी है। हर एक आम नॉर्मल इंसान को कम अज़ कम 8 गिलास पानी पीना सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है, और जितना वज़न बढ़ता जाएगा उतना ही मकदार पानी की बढ़ती जाएगी। बहैसियत एक मालिज के मेरा अपने समाज के अफराद से ये पैगाम है कि सरमा हो या गर्मा, कोई भी मौसम हो, अपने जिस्म को पानी की उतनी मकदार ज़रूर पहुँचाइए जितनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पानी कम पीते हैं तो आप कुछ बीमारी में मुब्तला होने के इम्कानात वाज़ेह और रोशन होते हैं। गए दिन हम आपको कश्मीर के अलग अलग मकामात की सैर कराते आ रहे हैं। आज हम आपको डारसरा पुलवामा की सैर कराते हैं कौसर अहमद के साथ हमारे उंदपुक सेगमेंट में। जनूबी कश्मीर के अवंतीपोरा के वस्त में वाक़ा पहाड़ियों से घिरा हुआ एक खूबसूरत और दिलकश सेहत अफ़ज़ा मुकाम वाक़ा है जो डारासरा के नाम से मशहूर है, और ये अवंतीपोरा से तकरीबन 5 मील की दूरी पर वाक़ा है। इलाक़ा डारासरा अपनी खूबसूरती की वजह से पूरे कश्मीर में मुनफरिद मकाम रखता है। यहाँ कुदरती चश्मों की बहुतात है, जिनमें नलियन नाग का चश्मा खासा मशहूर है। चश्मे का पानी बड़ा मीठा और साफ शफाफ है, और ये पानी आसपास मौजूद धान के खेतों को सैराब करने के काम भी आता है। इस चश्मे की चारों तरफ से दीवार बंदी की गई है और एक पानी की दरी भी बनाई गई है, जिसकी वजह से इसकी खूबसूरती में काफ़ी इजाफा हुआ है। चश्मे के किनारे एक जामिया मस्जिद भी तमीर की गई है। मिलियन नाग के अलावा ग्रक नाग नाम का एक और चश्मा है, जिसके ऊपर एक पुराने तरज की चक्की चलती है। चश्मे से खारिज होने वाले पानी का बहाव काफ़ी तेज़ और साल भर इसी तरह रवा रहता है। ये नज़ारा देखने लायक है, दूर दूर से लोग इस चश्मे को देखने आते हैं। इसके अलावा मेरे इलाके में एक और चश्मा कनितर नाग के नाम से मशहूर है, जिसका पानी पत्थर के नीचे से निकलता है। इस चश्मे की एक ख़ास हिफाजत ये है कि यहाँ पर पंडित बरादरी के लोग आबाद हैं जो इस चश्मे पर पूजा करते हैं। यहाँ पर मूर्ति नुमा एक बड़ा पत्थर मौजूद है। चिनार के दरख्त भी अच्छी खासी तादाद में पाए जाते हैं। इलाके के हर रास्ते पर एक एक दो दो चिनार मौजूद हैं।
اس کے علاوہ چنار کا ایک باغ بھی ہے جو بونی باغ کے نام سے مشہور ہے۔ چنار کے درخت اس علاقے کی خوبصورتی کو دوبالا کرتے ہیں۔ گرمیوں کے موسم میں لوگ ان کے نیچے بیٹھ کر ٹھنڈی چھاؤں کا لطف لیتے ہیں۔ امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ جو لوگ اپنے اہل و عیال سمیت کشمیر تشریف لا کر یہیں آباد ہوئے، ان میں سید اکبر الدین کا وہ خاندان بھی شامل ہے جس نے ڈاڑاسرا میں سکونت اختیار کی اور یہیں وفات پا گئے۔ کہا جاتا ہے کہ بادشاہی وقت زین العابدین کے دربار میں اس خاندان کو شرف و عزت کا مقام حاصل تھا۔ دوسری طرف بڑشاہ کے زمانے کے بزرگ شیخ العالم کے ساتھ بھی ان کے عقیدت مندانہ مراسم تھے۔ اس تعلق کی بنا پر شیخ العالم کا نکاح اکبر الدین کی صاحبزادی زیدت کے ساتھ ہوا۔ گاؤں کے بیشتر لوگ زرعی زمین پر چاول کاشت کر کے روزی روٹی کماتے ہیں اور کچھ باغبانی کے ساتھ بھی وابستہ ہے۔ بعض لوگ موسم سرما کے دوران کانگڑیاں فروخت کر کے اچھی خاصی رقم کماتے ہیں۔ گاؤں کے بیشتر لوگ کانگڑیاں بنانے کے ماہر کاریگر ہیں۔ یہاں کی بنائی ہوئی کانگڑی پورے کشمیر میں استعمال کی جاتی ہے۔ غرض یہ کہ میرے علاقے میں ایسی خوبیاں ہیں جن سے یہ میں فخر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ چھ میون اوند پوک تہٕ مےٚ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ ناز۔ کیا سوچتے ہیں آج کے نوجوان اگر ان سے پوچھا جائے کہ ٹریفک نظام کو بہتر کیسے بنایا جائے؟ ہمارے کت پینٹ سیگمنٹ میں جی دو چیزیں ہو سکتی ہیں میرے خیال سے۔ پہلا یہ ہو سکتا ہے کہ وائڈننگ آف روڈس نیسیسری۔ دوسرا یہ ہے کہ جو ہمیں جو کمرشل وہیکلز ہیں ان کو زیادہ پریفر کرنا ہے ایز اے کمپیئر ٹو پرائیویٹ ٹرانسپورٹ۔ ہماری جو سڑکیں ہیں وہ وہیں کی وہیں ہیں اور جس تناسب سے ہماری گاڑیاں بڑی ہیں وہ ایکسپوننشلی بڑی ہیں۔ ٹریفک پولیس ڈپارٹمنٹ گژھِ تھوڑا بہتر گژھُن۔ بیٚیہِ چھِ اکھ چیٖز بیٚیہِ چھِ اکھ کٲما کران حظ یہِ بینک چھِ زیادٕ لونس پٮ۪ٹھ گاڑِ دِوان ییٚمہِ کِنۍ اَسہِ میسٹ گژھان ٹریفکس منٛز۔ جو ٹریفک پولیس ہے یہ ایک سیویئر پرابلم ہے کہ وہ دے آر ناٹ ریسٹرکٹیڈ ٹو دیئر ڈیوٹی پراپرلی۔ پراپر ڈرائیور وہ بھی سیکھ رہا ہے کہ روڈ پہ ایسے روڈ پہ سیکھ رہا ہے جہاں پہ جو تھرڈن سچویشن وہ زیادہ آتی ہے۔ ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ اسٹیبلش کرے جہاں پہ ایک میڈو ہو، جہاں پہ کوئی obstacle نہیں ہو۔ وقت آپ پہنچا ہے آپ سے اجازت لینے کا۔ پیش قدم کا یہ شمارہ آپ کو کیسا لگا؟ اس حوالے سے آپ کی کوئی رائے یا شکایت ہو تو ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ہمارا پتہ ہے پیش قدم، ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اونتی پورہ۔ یا آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارا ای میل آئی ڈی ہے پیش قدم PESHKADAM@gmail.com۔ تو دیجیے اپنے دوست شاہد اویس اور عادل بخشی کو اجازت۔ خدا حافظ۔ سب سے الگ ہے سب سے جدا، سنو ایک نئی آواز، باتیں نئی ہے نیا انداز، سنو ایک نئی آواز، آپ کے ساتھ نیا ہے یہ پیش قدم۔ آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 MHz پہ اتوار کو صبح 9:15 پر، اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:30 پر۔